अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब मां आहियां सैयद मुनव्वर आलम ऐं तव्हां ॾिसी रहिया आहियो पॉइंट ऑफ ऑर्डर में अॼु असां अदलिया जी बहाली ऐं बहाली छो था चऊं असां जेका बेतौक़ीरी थी आहे कुझु महीननि में ऐं जेका फ़ैसिला न मञा विया आहिनि उन जे हवाले सां छा चीफ जस्टिस काज़ी फाइज़ ईसा उन रिट खे बहाल करे सघंदो ऐं जेका केस हुन खयां आहिनि सभ खां पहिरें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट ऐं फैज़ाबाद धरनो छा इहो अवामी केसिस आहिनि जंहिंसां को फ़र्क़ु पवंदो या न ऐं छा मेन मसला छा आहिनि अदलिया जा ऐं उन्हनि जा जेका ऑन एयर समात हले थी इन सां केतिरो फ़र्क़ु पवंदो छा इहो पब्लिक स्टंट आहे या वाकई को अदलिया हिन में बहाल थींदी ऐं छा काज़ी फाइज़ ईसा रिट बहाल करण में कामयाब थी वेंदो छा इदारा उन्हनि सां ताउन कंदा छा सुप्रीम कोर्ट हुजे हाई कोर्ट हुजे लोअर कोर्ट हुजे उन्हनि जे फ़ैसिले ते अमल दरामद थींदो ऐं जेका उन्हनि जी रिट आहे उहा बहाल थींदी छा इदारा ताउन कंदा जस्टिस काज़ी फाइज़ ईसा सां ऐं अगरि न कंदा त वुकला छा कंदा अदालती मीडिया छा कंदी या सियासतदान जेका पहिरें सुप्रीम कोर्ट जे ॿाहिरि वेठा हुया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जे ख़िलाफ़ छा हू जस्टिस काज़ी फाइज़ ईसा खे सपोर्ट कंदा या न कंदा जेका जमातूं ख़िलाफ़ हुयूं चीफ जस्टिस अता बंदियाल जे छा हू जमातूं जस्टिस काज़ी फाइज़ ईसा जे फ़ैसिलनि खे मञंदियूं ऐं छा हू जस्टिस काज़ी फाइज़ ईसा हुजे या सुप्रीम कोर्ट हुजे या हाई कोर्ट हुजे उन्हनि जी रिट जी बहाली जे लाइ ॿाहिरि निकिरंदा छा इदारा क्लैश में अची वेंदा या चीफ जस्टिस उनखे पंहिंजी हिकमत अमली सां सुठे नमूने डील कंदो इन ते ई ॻाल्हि ॿोल कंदासीं असांखे जॉइन कयो आहे इस्लामाबाद खां एटीएन जे नुमाइंदा ख़ुसूसी ब्यूरो चीफ असद शर साहब असद साहब सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। असद साहब ही जेको तब्दीली ॾिठी आहे इहो इस्लामाबाद जे हलक़नि में कीअं तव्हां उनखे ॾिसो था छा जेका अदालत में तब्दीली आई आहे उहो को रिट बहाल कंदी अदालत जी ऐं तव्हां सम्झो था त काज़ी फाइज़ ईसा सॼी अदालतुनि खे जी जेका बेतौक़ीरी आहे उनखे ख़तमु कंदो। महिरबानी मनोहर साहब असुल ॻाल्हि इहा आहे त जस्टिस काज़ी फाइज़ ईसा साहिब जो जेको माज़ी आहे उहो हमेशह बेदाग रहियो आहे ऐं उन हमेशह आइन ऐं कानून जी ॻाल्हि कई आहे इन हवाले सां ऐं उनजो तालुक़ बि हिकु पुठिते पयल इलाइक़े सां पुठिते पयल सूबे सां आहे इन जे करे अवाम जूं या वकला तंज़ीमुनि जूं जेके उमेदूं आहिनि उन सां वाबस्ता आहिनि। हाणे जेको ॿुधायो पियो वञे त जस्टिस काज़ी ईसा फाइज़ साहिबु हिकिड़ो जेको इंतिहाई अहम मिशन खणी आयो आहे ऐं उन अचण साण जेको अदालती निज़ाम में के तब्दीलियूं आंदियूं आहिनि ज़ाहिरी तौर ते त जेको बि नओं ऑफिसर ईंदो आहे तव्हां जेकॾहिं आम कंहिं ऑफिस जो हवालो वठो त उहो ज़ाहिर आहे को तब्दीलियूं आंदियूं आहिनि हुनजा के पंहिंजा प्रोग्राम हूंदा आहिनि ऐं हुन अचण साण ई हिकु त तव्हां जंहिं ॾींहुं कसम खयों हो उन कसम वारे ॾींहुं बि तव्हां ॾिठो त सरीना ईसा खे पोयां बीहारण जो हिकिड़ो मैसेज हो उन सां गॾोगॾु जीअं ई उन कसम खणी वापसि आयो आहे हलफबरदारी वारी तकरीब खां पोइ फौरी तौर ते रजिस्ट्रार जी जेका मुक़ररी आहे उहा कई आहे उन खां पोइ सुप्रीम कोर्ट में अचण साण ई हुन हिकिड़ो जेको रजिस्ट्रार समेत हिकिड़ो जेके सुप्रीम कोर्ट जे अंदरि जेके केसनि खे डील कंदा आहिनि उन्हनि जे लाइ हिकिड़ो व्हाट्सअप ग्रुप बि तयारु करायो फौरी तौर ते त समूरा मामला जेके आहिनि रिकॉर्डेड हुजनि ऐं जेका बेंच हणण वारो जेको मामिलो आहे पिटिशनूं जेके ॾिसणु बेंच खां हिन पाण खे आज़ादु करे छॾियो आहे त बेंच खे उहो केरु हलाईंदो कीअं हलंदो ऐं कीअं केस हलंदा। असां पहिरीं हिननि जी वकीलनि सां बि मुलाक़ात थी आहे ऐं सीनियर जेके सुप्रीम कोर्ट बार जा अमलदार आहिनि उन्हनि अॻुवान आहिनि उन्हनि सां बि मुलाक़ातूं कयूं आहिनि उन्हनि खां बि राया वरिता आहिनि ऐं उन्हनि जी जेका हिन वक़्त ताईं जेका सूरत हाल आहे त उहो बहितर जी रिपोर्ट ॾेई रहिया आहिनि ऐं हुननि जी हिकिड़ी कोशिशि इहा आहे त को केस पेंडिंग न थिए ऐं जेको केस अचे फैज़ाबाद हुनजो धरना इख़लास थिए। केस सां तव्हां सम्झो था रिट बहाल थी वेंदी? ॾिसो फैज़ाबाद धरण केस हिकिड़ो माज़ी जो हिकिड़ो वॾो मिसाल हो ऐं उन जे हवाले सां ई असां जेको ॿुधियूं आहिनि हिते इस्लामाबाद जे मार्केटनि में या वकीलनि जे मार्केट में ॻाल्हियूं त उन जे करे ई काज़ी फाइज़ ईसा साहिब खे सफ़र करिणो पियो ऐं अचण साण ई उन केस खे वरी ॿीहर टेकअप कयो आहे अमल दरामद जे लाइ त ज़ाहिर आहे हिकिड़ो मैसेज उन्हनि धुरनि खे बि आहे
पर इन्हनि सीटुनि ते इन्हनि उहिदनि ते जेको बि ईंदो आहे को का गारंटी ॾेई ईंदो आहे मनोहर साहिबु। जेको हिकिड़े इंतिहाई सीनियर वकील सां जॾहिं गुज़िरियल ॾींहुं मुंहिंजी हिन मामले ते न ॻाल्हि ॿोल असद थी। साहब उहो ठीकु आहे तव्हांजी ॻाल्हि, उहो त इदारा आहिनि उन्हनि खे त मैसेज वियो, पर जेको उन्हनि जे लाइ कमु कनि था, हाणे ॾिसो ॿ शयूं मुंहिंजे ख्याल में, आख़िरी सवाल तव्हां सां इहो ई आहे, इलेक्शन कमीशन ऐं जेका पुलिस मैनेजमेंट आहे, जीअं हाणे पुलिस कमु करे थी, माना न हू लोअर कोर्ट जी ॿुधे थी, न हू हाई कोर्ट जी ॿुधे थी, न सुप्रीम कोर्ट जी पुलिस ॿुधे थी, ऐं इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट खे मञण जे लाइ तयारु कोन्हे, पाण खे हिकिड़ो इंडिविजुअल इदारो बियॉन्ड द लॉ सम्झी वेठो आहे, त छा हे ॿई कंट्रोल थी वेंदा या ही ऐं इन्हनि जा जेको गठजोड़ आहे एस्टेब्लिशमेंट सां इन्हनि इदारनि जो उहो हलंदो रहंदो? ॾिसो, हिकिड़ी टेक्निक सां मनोहर साहिब, हिकिड़ी टेक्निक सां मामिलो हलायो वियो आहे, हैंडल कयो वियो आहे। सुप्रीम कोर्ट जेको इलेक्शन कमीशन चूंडुनि जो ऐलान कयो आहे ऐं तारीख़ बि न ॾिनी आहे, त इहो सुप्रीम इलेक्शन कमीशन तरफ़ां 2-3 महीननि जे लाइ पंहिंजी खल बचाई वई आहे, जंहिंखे साख चऊं उहा बचाई वई आहे, छाकाणि जो सुप्रीम कोर्ट में हिकिड़ो केस लॻल आहे, उहो केस हलंदो त सुप्रीम कोर्ट में इहो जवाबु इलेक्शन कमीशन तरफ़ां वेंदो त असां तारीख़ ॾेई छॾी आहे ऐं हीअ कमु कयूं पिया। फ़िलहाल 2-3 महीननि जे लाइ त इलेक्शन कमीशन पंहिंजा मामला सुप्रीम कोर्ट ताईं सिधा करे वई आहे। जेकॾहिं असीं IGs तरफ़ अचूं था त IGs माज़ी में बि कंहिं अदालती हुकुम जो तामील न कई आहे, ऐं माज़ी में बि जिन इदारनि मां जिन हंधनि तां जिन इख़्तियारनि तरफ़ां इन्हनि खे जेके हुकुम मिलंदा आहिनि, ईअं ई थींदो आहे। ऐं गुज़िरियल राति बि तव्हां ॾिठो त हिकिड़े ट्वीट ज़रिए असांजे सीनियर सहाफ़ी खे उनजे घर ते चढ़ाई करे मीडिया टाउन में उनखे खंभे खणी विया ऐं उनजी हिकिड़ो इंतिहाई तज़रीज़ वारी ख़ालिद जमील जी तव्हां गिरफ़्तारी कई ॻाल्हि था वई। कयो, ख़ालिद जमील त इंतिहाई नफ़ीस सीनियर, ऐं असां कॾहिं उनखे को हाइपर उन में मूड में न ॾिठो आहे, हू त इंतिहाई नफ़ीस माण्हू आहे, ऐं उन खां बि हिकिड़े ट्वीट ते इहो सलूक। हा, ॾिसो, हिकिड़े ट्वीट ते को यकीनन ख़ालिद जमील साहिबु कुझु हफ़्तनि खां मुख़्तलिफ़ क़िस्म जा ट्वीट्स जेके करे रहियो हो, जेके मुख़्तलिफ़ ख़ासि इदारनि खे पसंदि न हुआ करे रहे हो, उनजी राय आहे को, माना हुनमें एड़ो एतिरो माना गुस्से जी सूरत हाल त न हुई, ऐं केरु वियो FIA में, को पुछण वारो न आहे, FIA बस माना पंहिंजे मुंहं सां। इन हवाले सां इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो हिकिड़ो फ़ैसिलो मौजूदु आहे, जेकॾहिं FIA कंहिंखे जेकॾहिं साइबर क्राइम में खणे थी त घटि में घटि पहिरियों हुनखे नोटिस ॾिए, ऐं जेकॾहिं कंहिं सहाफ़ी या एंकर खे खणंदी त उनजे लाइ ख़ासि हिकिड़ो हुकुम आयल आहे त अदालत खां इजाज़त वठणी पवंदी। ही समूरनि मामलनि खे ओरांगे FIA जेका हुनजे घर ते चढ़ाई करे हुनखे खंभे खणी वई आहे। त इन मां तव्हां अंदाज़ो लॻायो त असांजे IGs खे, पुलिस खे या FIA खे, इन्हनि इदारनि खे को ॿी स्टेट पई हलाए, को ॿियो इदारो पियो हलाए। इन जे करे इहे शायदि कानून जी पकड़ खां बि आजा आहिनि। इहो सॼे मुल्क में आहे, न रुगो इस्लामाबाद में, न रुगो असीं सिंध जी ॻाल्हि कयूं, पर सॼे मुल्क मां इहे दावूं अचनि पियूं। ठीकु आहे असद, इहो ई प्रोग्राम अॻिते असांखे हलाइणो आहे। थैंक यू वेरी मच। असद शर असां सां मौजूदु हुयासीं, ऐं असद शर वाज़े तौर ते इहो ई चयो त टेस्ट केस आहे जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा जो, ऐं काज़ी फ़ाइज़ ईसा जो माज़ी बि बेदाग़ आहे, ऐं हू करण जी कोशिशि ज़रूरु कंदो अदलिया जी बहाली, ऐं जेका हुनजी रिट कमज़ोर थी आहे उनखे बहाल करण जी ज़रूरु कोशिशि कंदो। ॻाल्हायूं था अदलिया जी आज़ादी ते, ऐं उनजी जेका हियरिंग हली रही आहे, छा उहो अवामी इशूज़ ते बि ॻाल्हि कंदा या न। असांखे जॉइन कयो आहे मारूफ़ तज़िया निगारनि, सीनियर तरीन तज़िया निगार क़ानूनदान बैरिस्टर एतज़ाज़ अहसन साहब असां सां मौजूदु आहिनि। एतज़ाज़ साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। एतज़ाज़ साहब, क्या अब भी अदलिया की जो बेतौकीरी है उसकी और उसको बहाल करने के लिए, जो अदलिया का वक़ार है उसको बहाल करने के लिए, क्या अभी भी वकला तहरीक की ज़रूरत है, या ये मामलात नए आने वाले चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब हल कर लेंगे? एक किस्म का वक्फा तो आएगा वकला के तहरीक के बनाने में, और ज़रूरत उसकी पड़ेगी मैं समझता हूँ, पर एक वक्फा तो आएगा इस वजह से कि अब एक नए चीफ जस्टिस आए हैं, एक नई रजीम आई है, वो किस तरह डील करती है इंतज़ामिया से, इस्टेब्लिशमेंट से, और किस तरह अपना लोहा मनवाती है उनसे, उनको मजबूर करती है कि वो उनकी बात माने। वो ना हो उमर बंदयाल साहब के वक्त का कि 14 मई का इलेक्शन कराने का हुक्म हो और वो उसको कोई
نہ وہ اسٹیبلشمنٹ یا انتظامیہ اس پہ عمل کرے اور نہ ہی سپریم کورٹ کوئی بھی اقدام کرے اس پہ عمل درآمد کرانے کا. پھر وہ وقت بھی اب شاید نہ آئے کہ جس وقت جس میں پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈر وہ پورا دھرنا دے رہے ہوں سپریم کورٹ کے دروازے کے صدر دروازے کے باہر, اور مریم بی بی اور مولانا فضل الرحمان اور دیگران سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو باقاعدہ گالیاں دے رہے ہوں اور سپریم کورٹ درگزر کرے. اب ہو سکتا ہے کہ قاضی فیض عیسیٰ کی ذرا اپنی گرفت کو سخت کریں, مضبوط کریں. اگر وہ یہ کریں گے تو ظاہر ہے وکلاء ان کا ساتھ دیں گے, وکلاء ان کے لیے موومنٹ بھی چلائیں گے اگر وہ آئین کی بحالی کا راستہ لیں گے. اگر وہ نہیں لیتے تو وکلاء سب سے پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو اٹھایا ہے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ فیض آباد دھرنا کیس جس میں بھی عطا بندیال صاحب موجود تھے 3 رکنی بینچ میں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں یہ 2 کیسز اٹھنے سے اور ان کیسز کے کے فیصلے آنے سے کوئی مزید مضبوطی آئے گی, یا پہلے عوامی ایشوز اٹھا لینے چاہیے تھے؟ یہ جو اصل بے توقیری تو وہ شروع ہوئی کہ ایک عدالت ضمانت دیتی ہے, فوری طور پر باہر سے اٹھا لیا جاتا ہے, پھر ضمانت ملتی ہے, 9-10 مرتبہ ضمانت کے جو افراد ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے. یہ اصل بے توقیری ہے یا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو پہلے دیکھنا ضروری ہے؟ یہ زیادہ بے توقیری ہے, یہ تو دنیا دیکھتی ہے نا. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ تو ججز کا انٹرنل میٹر ہے, اور یہ تو دنیا دیکھتی ہے کہ 13 مرتبہ اس کو رہا کیا جا رہا ہے شہریار افریدی پرویز الہی صاحب جی, اور 14 مرتبہ اس کو گرفتار کیا جا رہا ہے. اس طرح ہر ایک کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, اور یہ عدالت کہتی حکم دیتی ہے کہ اس کو کسی اور کیس میں کسی بھی میں آپ نے گرفتار نہیں کرنا, اور آپ پرواہ نہیں کر رہے اس. اور یہ اعلیٰ عدالتوں کے ساتھ جس طرح یہ سلوک کر رہے ہیں یہ انتظامیہ, یہ تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا بندہ. اس کی نظیر تو کیا ملنی ہے, کبھی سوچا بھی نہیں جا سکتا کہ سپریم کورٹ کو اور ہائی کورٹ کے جج کے حکم احکامات کو آپ اس طرح لٹرلی جو ایک محاورہ ہے جوتی کے نوک پہ نہیں رکھیں گے آپ. یہ تو بڑی ہی یہ سب سے پہلے اس کو ایڈریس کرنا چاہیے قاضی صاحب, اور اس پہ سزا دینی چاہیے, ڈسکوالیفائی کرنا چاہیے. یہ جو گالیاں دیتے تھے سپریم کورٹ کو آ کے اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو سڑکوں پہ اور جلوس لے کے آئے, اور ان سب کو توہین عدالت میں سزا ہونی چاہیے, اور توہین عدالت میں سزا ہوگی تو وہ ڈسکوالیفائی بھی ہو جائیں گے, نااہل ہو جائیں گے. اور نہیں تو اعتزاز صاحب کیسے سزا دیں گے؟ آپ سمجھتے کیسے سزا دیں گے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ پارلیمنٹ میں ایک کانفرنس کے نام پر کیا کچھ ہوا, اور پھر اس میں مذمتی قرارداد منظور کی گئی, اور اس میں خود موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ موجود تھے. اس کبھی کوئی ابھی تک کوئی سو موٹو مطلب وہ تو باقاعدہ موجودگی میں مذمتی قرارداد آئی تھی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے ماضی درگزر کر کے موجودہ صورتحال, یا نہیں ماضی ضروری ہے آپ سمجھتے ہیں؟ نہیں, ماضی میں یہ ضروری ہے, حکم عدولی جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے اس کو سزا ملنے کی. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو حکم عدولی ہے کہ آپ کو حکم ہوا ہے کہ اس بندے کو گرفتار نہیں کرنا, اور آپ اس کو عدالت کی دہلیز پہ ہی باہر نکلتے ہوئے گرفتار کر لیتے ہیں. یہ تو ایک کلیئر
मतलब है एक slap in the face of the learned judge है। अब ये चीजें ये जितनी दफा हुई हैं, उन सबको बुला के तलब करके एक एक मिसाल लेके और उन लोगों को मिसाल बनाना चाहिए। मैं उस कॉन्स्टिट्यूशनल डिबेट में इसमें नहीं जा रहा हूँ कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में क्या होगा और ये होगा। ये जो चीज आपके सामने हुई, कैमरों के सामने हुई, गिरफ्तार कर लिया परवेज इलाही को, वो कह रहे नहीं गिरफ्तार करना, आपको गिरफ्तार करना है। अब ये इस किस्म का, अच्छा फिर ये जो अब गुमशुदा करने लगे हैं, शेख रशीद गुमशुदा हो गया, वो जो इमरान रियाज, वो उसको कोई 3-4 महीने हो चुके हैं चले गुमशुदा है, इनको भी बरामद कराना पड़ेगा। अब ये चीज नई चीज जस्टिस का इम्तिहान है, लोग देखेंगे, वकला देखेंगे कि ये क्या इसमें क्या इक़दाम लेते हैं, और अगर इसमें वो इक़दाम लेते हैं तो वकला साथ देंगे, पहरा देंगे। तो आप ये जो यही हम कहना चाह रहे हैं कि ये जो पब्लिक इश्यूज हैं और दर्जनों खवातीन हैं जो एमपीओ के तहत बंद हैं, एसएचओ और डीएसपी लेवल का आदमी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की नहीं सुन रहा, तो क्या एक टेस्ट केस के तौर पर एक जमानत नहीं डाल देनी चाहिए चौधरी परवेज इलाही की? पता चल जाएगा कि अदालत वाकई ताकतवर हो गई है या वही सूरत हाल है। नहीं, बिल्कुल करनी चाहिए, और ये अपने लोहे को मनवाएंगे और अपने सिक्के को रायजुल वक्त करेंगे, तो फिर काजी साहब का भी वकार बनेगा, और इस ऐसी जद्दोजहद में वकला साथ देंगे, उनके प्यादे की तरह के तौर पे चलेंगे। पर जो मैं एक फर्क आपको बताता हूँ, और ये तारीख का है। परवेज मुशर्रफ ने चीफ जस्टिस सईदुर्रहमान सिद्दीकी को सन 2010 में कहा जी आपकी छुट्टी, आपको माफ जाएं। और सईदुर्रहमान सिद्दीकी ने अपना बिस्तर बोरिया बांधा और अगली फ्लाइट लेके कराची चले गए। अब वकला क्या करते? इसके बरक्स इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को उसी परवेज मुशर्रफ ने कहा आप इस्तीफा दें, उसने कहा मैं नहीं देता इस्तीफा। उसने कहा आपको देना पड़ेगा, मैंने नहीं देना, जाओ जो मर्जी कर लो, इस्तीफा मैंने नहीं देना, मेरे साथ वो पकड़ के मुझे गिरफ्तार कर लो, कुछ कर लो, इस्तीफा नहीं देना। अब वकला एक रात में खड़े हो गए सारे पाकिस्तान, फिर मूवमेंट चली, और उस मूवमेंट में जाना पड़ा परवेज मुशर्रफ मूवमेंट के नतीजे में। तो ये इसका मतलब है कि पहले चीफ जस्टिस को इस्तकामत दिखानी पड़ेगी। हाँ, ये तो कुछ तो करना पड़ेगा ना, वरना ये जो जुल्म कर रहे हैं, जबर कर रहे हैं खवातीन पर, पॉलिटिकल कार्डर से, मैं पार्टी का जिक्र नहीं करता हूँ, मैं कहता हूँ पॉलिटिकल कार्डर, ये हमारी बरादरी है, ये हमारे बच्चे हैं, ये हमारे भाई हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, क्योंकि पॉलिटिकल ये डिवाइड पॉलिटिकल एंड एस्टेब्लिशमेंट की है, उसमें जो जुल्म कर रहे हैं उस पर भी वकला नजर रखे हुए हैं, और पहला चांस देना चाहते हैं काजी साहब को, नए चीफ जस्टिस को, कि वो अपनी ताकत को मनवाएं, और नहीं तो फिर वकला को तो कुछ करना पड़ेगा ही। तो आप समझते हैं फैजाबाद धरना केस से ताकत बहाल होगी, और उसका अगर फैसला आएगा फैजाबाद धरने केस का जल्द, तो बहाल होगी कैसे, मतलब आप समझते हैं? फैसलाबाद धरने केस में के जो जिम्मेदार जिनको काजी साहब ने ठहराया हुआ पहले, उनको तलब करना चाहिए, तलब करके अदालत में, ठीक है वो उनका हक है कि वो अपनी सफाई दें, वो सफाई इतनी नजर नहीं आती, वो तो पैसे बांटे जा रहे थे उनको धरने में उठने के लिए, पर बहरहाल वो उनको ये हक है अपनी सफाई दें, आके सफाई दें, पर काजी साहब को उनका नोटिस देना पड़ेगा, उनको तलब करना पड़ेगा, उनको कानून के कटहरे में खड़ा करना पड़ेगा, उनको नेम एंड शेम करना पड़ेगा, और फिर अगर सजा के वो हकदार हैं तो सजा भी देनी पड़ेगी। थैंक यू वेरी मच एतजाज साहब, बड़ी गालियों कहीं वन तो अवामी फैसला करना पौंदा,
ऐं फैज़ाबाद भी जेका फ़ैसिलो आहे उहो जल्द थियणु खपे ऐं उन में जेका रियासती मशीनरी इस्तेमालु थी हुई उन जे हवाले सां वाज़े फ़ैसिलो अचणु खपे। फ़ैसिला अहिड़ा अचनि जेका नज़र अचनि ऐं अवामी हुजनि ऐं उन सां सुप्रीम कोर्ट अदलिया जी रिट बहाल थिए, इहा फ़ैसिला अचणु खपनि। हिते वठूं था शॉर्ट ब्रेक खां पोइ इहो प्रोग्राम कंटिन्यू कयूं था। वेलकम बैक नाज़रीन, तव्हांखे ॿीहर प्रोग्राम में भलीकार चऊं था। नाज़रीन, जेका सूरत हाल आहे असां तव्हांखे इंट्रो में ॿुधाईसीं त जेका अवामी फ़ैसिला आहिनि उहा ज़रूरी आहिनि ऐं छा उहो रिट बहाल थींदी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जी, ऐं जेका बेतौक़ीरी हुई फ़ैसिलनि जी उहो ख़तमु थी सघंदी। असांखे जॉइन कयो आहे मारूफ़ कानूनदान आहिनि शुएब शाहीन साहब ऐं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जे चेयरमैन इमरान ख़ान जा वकील भी आहिनि। शुएब शाहीन साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शुएब शाहीन साहब, नए चीफ जस्टिस हैं, समाअत का नया तरीका और अवामी तौर पर समाअत और फिर ऑन कैमरा बहुत सारी चीजें की जा रही हैं। क्या आप समझते हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल हो या फैसलाबाद हो, इससे बेहतर क्या है कि अवामी ऐसे मुकदमे उठाए जाएं और सुप्रीम कोर्ट की जो रिट है क्या वो इन दो केसेस से बहाल होगी या जो इस वक्त बेतौकीरी है उसका रीजन कुछ और है? देखें, बहुत सारी खराबियां हैं इन दो केसेस से, तो उसका कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ना। उसका तो दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट हैं कि क्या 3 जज बैठ के फैसला करेंगे मुस्तकबिल के 184C के पिटीशंस को फिक्सेशन का या नहीं। दूसरा है अपील का राइट है। मेन दो ये चीजें हैं, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, फैजाबाद धरना केस का एक एस्पेक्ट अहम है कि एस्टेब्लिशमेंट को सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। एस्टेब्लिशमेंट सियासी और ऐसे मामलात से दूर रहे, और जिस अंदाज से कहा गया कि जी रास्ते बंद हो जाते हैं वो भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। बहुत सारी बातें उसमें, अगर उसका इस एस्पेक्ट को मद्देनजर रख के किया गया उसकी एग्जीक्यूशन एंड इम्प्लीमेंटेशन, तो शायद को फर्क पड़े। लेकिन देखें, एक इदारा सुप्रीम कोर्ट कुछ भी नहीं कर सकता अनटिल सुप्रीम कोर्ट से लेकर नीचे तक। सिर्फ अदलिया नहीं, तमाम इदारे अपने अपने हदूद में रह के काम करें। अब अदलिया के ऊपर भारी जिम्मेदारी इसलिए है कि आज जो कुछ हो चुका है, मुल्क बेआइन हो चुका है। कानून की पासदारी की बजाय कानून नाक की मोम की नाक की तरह है, जिस तरफ चाहे उसको खींच लें, जिधर चाहे मिसयूज कर रहे हैं। इदारे बांदी बन के खड़े हुए हैं और इदारों का जो हालत है वो सब आपके सामने है। शख्सियात के ज़ाती इस्तेमाल के लिए हो रही हैं। आज आपके देख लेना, पीटीआई को क्रश करने के लिए पाकिस्तान के वर्कर्स को जिस तरह उठाया जा रहा है, गायब किया जा रहा है। कानून की मिसयूज तो दूर की बात है, पहले कानून के दायरे में तो लाए ना। अब आप देखें, उस्मान डार को उठाया, पता चला कि जनाब उसके खिलाफ वारंट ऑफ अरेस्ट था, उनको होम मिनिस्टर कहते हैं। भाई कराची को होम मिनिस्टर केयर टेकर हो, अगर वारंट था तो उसको किसी अदालत में तो पेश करो। इसी तरह इधर से उठाया सदाकत अब्बासी को, उसका कोई अता पता नहीं है। और बेशुमार लोग हैं, अगर शेख रशीद को उठा के लेके, शेख रशीद साहब भी हैं जी, शेख रशीद की मैं बात कर रहा हूँ, वो भी हैं। और इस तरह के बेशुमार वर्कर्स का तो कोई अनलिमिटेड है। अब अगर ये तर्ज अमल है कि लोगों के हुकूक जो हैं, बुनियादी हुकूक मुअत्तल हैं, और सुप्रीम कोर्ट से ऑप्टिक्स तो अच्छा कर ले, लेकिन ऑप्टिक्स से काम नहीं चलेगा अनटिल एंड अनलेस कि आप फ्री एंड फेयर इलेक्शन करें 90 दिन में, जो लेवल प्लेइंग फील्ड सब पार्टीज को दें, ये मिसयूज ऑफ लॉ खत्म करें, बुनियादी इंसानी हुकूक लोगों के बहाल करें। अब 5 महीने से खवातीन पड़ी हुई हैं वहाँ लाहौर की, और बच्चियाँ हमारी, उनका क्या हाल है? उनका ये हाल है कि 5 महीने से जमानत का केस ही नहीं लग पा रहा। कभी एक जज आता है, कभी दूसरा आ जाता है, कभी तीसरा आता है। तो ये बहुत सारी खराबियां हैं हमारे मुल्क में जो कि नजर आ रही हैं, और हर किसी को। हाँ, अब इलेक्शन कमीशन किधर है वो उनको नजर नहीं आ रहा कि अगर इलेक्शन कराने हैं तो उसका ये माहौल है। क्या ऐसे इलेक्शन कोई क्रेडिबल इलेक्शन कोई मानेगा? उसके बावजूद आप इलेक्शन ही कराने से भाग जाएं, इससे डर से कि कहीं पीटीआई जीत ना जाए, और सारे इलेक्शंस आपने देख लेंगे। तो ये सारी सूरत हाल है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के बहरहाल में तवक्को रखते हैं और उम्मीद रखते हैं कि वो अपने फैसलों पे अमल दरामद भी कराएंगे। वो बंदियाल साहब ने अच्छे फैसले दिए, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन फैसलों पे अमल दरामद तो किसी और अथॉरिटी ने नहीं कराना ना, वो भी तो इन्होंने ही कराने हैं।
اگر کمزور آدمی کے خلاف فیصلہ دیں وہ 1 گھنٹے میں یا 5 منٹ میں عمل درآمد ہو جائے، طاقتور لوگوں کے خلاف فیصلہ ہے تو اس کو عمل درآمد کے لیے لوگ کاغذ کا ٹکڑا لے کے نہیں تو یہ تو اگر واقعی ٹیسٹ کرنا ہے تو کسی بھی ایک آدمی کی ضمانت سپریم کورٹ میں ڈال دیں. چودھری پرویز الہی کا کیس ہے، اس کو سپریم کورٹ میں ضمانت کے لیے دے دیں، دیکھتے ہیں پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے. وہ تو ٹیسٹ کیس تو بہت آسان ہے. جی ٹھیک بات ہے، یہ تو ساری چیزیں اب کوئی 1 دن میں تو شاید ٹھیک بھی نہ ہوں، لیکن ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ ان چیزوں کو ان کو سوچنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا. یہ ملک ہم سب کا ہے. ایک شخص عمران خان کی دشمنی میں اگر ہم نے اپنے لوگوں نے جو مقتدر لوگ ہیں انہوں نے ملک کے 25 کروڑ عوام کو مہنگائی تباہی کے دہانے میں پھینک دیا ہے، تو بھائی ملک تو ہم سب کا ہے نا. اس ملک کی خیر کرنا، اس کی خبرگیری کرنا، اس کے بارے میں سوچنا تمام اداروں نے اور ہم سب نے سوچنا ہے. وہ جو لوگ ہیں جو 1% یا 2% کلاس ہے اس نے تو عیاشی کرنی ہے اور اقتدار سے باہر جا کر کے کسی نے لندن نہیں تو دیکھیں شعیب شاہین صاحب ٹھیک ہے، موجودہ اس کی ذمہ داری بھی ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ سابق چیف جسٹس عطا بندیال صاحب نے کافی ڈھیل دی؟ مطلب آئی جیز کو بلایا تو جی کچھ نہیں کہا، سیاستدان باہر تقاریر کرتے رہے، پارلیمنٹ کے اندر گالیاں دیتے رہے، برا بھلا کہتے رہے، نام لے لے کے کرتے رہے، مذمتی قراردادیں پیش کرتے رہے. عطا بندیال صاحب نے بہت زیادہ چھوٹ نہیں دی جس کی وجہ سے بے توقیری بڑھتی چلی گئی. جی آپ کی بات 100% درست ہے. میں نے ایک کیس میں کورٹ میں آرگومنٹس کرتے ہوئے کہا تھا آپ کی 5 یا 6 یا 15 شخصیات ذات کا ایشو نہیں ہے، اس وقت ایشو ہے ادارے کی ساکھ کا. میں نے یہ خود کورٹ میں بندیال صاحب کی کورٹ میں کہا تھا. اس وقت ایشو ہے لوگوں کے بنیادی حقوق کا. آپ اگر مضبوط ہوں گے لوگوں کے حقوق مضبوط ہوں گے. لوگ اس افراتفری، انتشار اور بے یقینی اور مایوسی کی کیفیت میں جو چلے گئے ہیں یا جا رہے ہیں اس سے بچت ہوگی. آپ اپنی ذات کو نہ بیچ میں لائیں کہ جی آپ کی ذات کو کسی نے کہا ہے تو یہ آپ کا اور کنٹمپٹ کرنے والے کا معاملہ ہے. یہ معاملہ ہے انصاف کی ساکھ کو بچانے کے لیے، کیونکہ انصاف وہ واحد چیز ہے. نہیں وہ چلے وہ تو جو ان کے لیے ہو رہا تھا، لیکن ایک ڈی ایس پی لیول کا آدمی، ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ ایم پی او کے تحت نوٹس پہ نوٹس نکالے جا رہا ہے، ڈی ایس پی ایس ایچ او لیول کا آدمی عدالت کا مذاق اڑاتے ہوئے ابھی ضمانت ملی ہے عدالتی احاطے سے اٹھا کے لے جا رہا ہے. آئی جی جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے نہیں پتا میں صداقت عباسی کہاں ہے، مجھے نہیں پتا عمران ریاض کہاں ہے، مجھے نہیں پتا فلاں کہاں ہے، مجھے نہیں پتا لوگ کون اٹھا رہا ہے. عجیب مذاق تھا جس کا کوئی نوٹس نہیں لیا عطا بندیال صاحب نے. دیکھیے بندیال صاحب تو بھی اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہے، اس لیے کہ انہوں نے اپنے جو خود فیصلے دیے تھے. یہ تو چلو آپ یہ وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی وہ ہائی کورٹ میں میٹر پینڈنگ تھا یا لوور جوڈیشری میں تھا کہ چلے جی وہ ان کو دیکھ رہے ہیں وہ کر لیں گے، ہم ڈائریکٹلی انٹرٹین نہیں کرتے. لیکن جو ان کے اپنے فیصلے تھے، جو ان کا مذاق اڑایا گیا، وہ کدھر ہے 90 ڈیز کے الیکشن والی بات؟ وہ کدھر تھا جو 30 اپریل کی تاریخ دی گئی تھی؟ وہ کدھر ہے جو 14 مئی کی تاریخ دی گئی تھی؟ اچھا وہ کدھر ہے جو الیکشن کمیشن نے ہمارے کان پک گئے کہا 8 اکتوبر کو اکٹھے جوائنٹ الیکشن کرائیں گے سارے سب کے؟ جی وہ 8 اکتوبر تو ہوا میں تحلیل ہی ہو گیا، تو کیوں نہیں کرا رہے 8 اکتوبر میں الیکشن سر؟ نہیں تو پھر چیف الیکشن کمشنر بھی تو وہیں پہ ہے نا. بات یہ ہے کہ وہ بھی تو اس کی بھی تو سرزنش نہیں ہوئی نا، یعنی جو تاریخ دے کے گیا جس نے اس کو بھی آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ کا کام تھا کہ اپنے فیصلوں پہ عمل درآمد کراتے اور اپنی ریٹ قائم کرتے. اب یہی امتحان اور چیلنج بہرحال اب اس کے قاضی فائزہ صاحب کے پاس آیا ہے اور ہم توقع رکھتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ یہ اپنی ریٹ قائم کریں گے اور اس پہ اپنا جو رول ہے وہ ادا کریں گے اور واقعی لوگوں کو جو کہ سپریم کورٹ نے لوگوں کے حقوق کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ یہ فیصلے ریویو میں یا اپیل میں دوبارہ لے کے جائیں گے، خاص طور پہ جو الیکشن کمیشن کے فیصلے کے حوالے سے فیصلے ہیں یا الیکشن کے حوالے سے جو فیصلے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی تیزی کے ساتھ کوئی سماعت ہو جائے گی اس پہ اور کوئی بہت جلد الیکشن کے حوالے سے قاضی صاحب کوئی ایکشن لے لیں گے؟ دیکھیں ہمیں تو ایک امید ہے، ایک آس ہے، وہ ہے صرف عدلیہ سے.
اور اس وقت کوئی شک نہیں کہ اس وقت کی جو عدلیہ کے سربراہ ہیں وہ قاضی فائز صاحب ہیں اور سپریم کورٹ سے ہے، اور وہاں ہم آلریڈی گئے ہوئے ہیں، ہم نے پٹیشن فائل کر رکھی ہے. سپریم کورٹ جو ہے وہ سی سی آئی کی انکانسٹیٹیوشنل کمپوزیشن کی منٹس کو ختم کرے اور 90 ڈیز جو کہ آئین کا تقاضا ہے اس میں 90 ڈیز میں الیکشن کے حکم دے، اور میں امید رکھتے ہیں. باقی دیکھیں ان کے پاس ہیں 13 مہینے، تو جب ان کا اپنا پرفارمنس، ان کا تاریخ ان کو یاد رکھے گی. اگر وہ آئین اور قانون کی آپ بالادستی کے سمجھتے لیے ہیں کہ بازو پریکٹس اینڈ نکالتی ہے. پروسیجر بل سے، آپ سمجھتے ہیں پریکٹس اینڈ پروسیجر بل سے اور فیض آباد دھرنے سے رٹ بحال ہوگی، یا الیکشن کرانے سے اور جو سیاسی ورکرز ہیں ان کے حوالے سے جس طرح کی بے توقیری ہے اور جس طرح سے عدالتی احکامات چاہے وہ لوور کورٹس کے ہوں ہائی کورٹس کے ہوں ان کو جس طرح سے بے توقیر کیا جاتا ہے اس سے رٹ بحال ہوگی؟ لیکن جی ریٹ بحال ہوگی، یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل سے بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. فیض آباد دھرنے کیس کو اگر امپلیمنٹ کراتے ہیں اس سے بھی کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. وہ تو کسی ایک شخص کو سزا دینے نہ دینے کا معاملہ ہوگا. سوال یہ ہے کہ لوگوں کے آج جو بنیادی حقوق معطل ہیں اور جو پولیٹیکل ورکرز کے ساتھ جو سلوک روا رکھا گیا ہے، جو آج لوگوں پہ ظلم صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ ایک فلاں پولیٹیکل پارٹی سے پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں، میئرلی آن دس گراؤنڈ، کیا اسٹیبلشمنٹ کو یہ نیوٹرل کر پائیں گے؟ کیا اداروں کو اپنے حدود میں واپس لانے میں کامیاب ہو پائیں گے؟ کیا یہ الیکشن فری اینڈ فیئر کرانے میں اپنا رول ادا کر پائیں گے؟ یہ سارے ڈیپینڈ کرتے ہیں فیوچر کے اوپر. ہمیں ایک توقع اور امید ضرور ہے. اب یہ فیوچر میں ان کی کارکردگی، ان کی پرفارمنس اور ان کے فیصلے اس کو ثابت کریں گے کہ جو ہماری امید ہے کہ کتنے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تمام کیسز بھی اسی طرح آن ایئر دکھائے جانے چاہیے، آن ایئر، تاکہ پتہ چلے تیزی سے کوئی ڈیسیشن آنے چاہیے؟ کیونکہ جس طرح سے الیکشن کمیشن ہیلے بہانے کر رہا ہے، ٹھیک ہے مردم شماری کا بہانہ ان کے پاس ایک بنایا ہوا ہے انہوں نے، اور پھر حلقہ بندیوں کا، لیکن کیا یہی جو سماعت ہے آن ایئر اسی طرح ہونی چاہیے اور اسی طرح سے دکھائی جانی چاہیے؟ جی بالکل آپ کی بات درست ہے. ایسے فیصلے ہی آن ایئر اس طرح ہونے چاہیے، لائیو اسٹریم ہونے چاہیے، کیونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر سے لوگوں کا ایز سچ کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں، اس سے ایک ٹرانسفر جو تھا تقسیم کا وہ ختم ہوا، وہ ایک اچھی بات ہے، لیکن اس سے زیادہ ان کا لوگوں کے حقوق سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. لوگوں کے حقوق سے ان کے بنیادی حقوق کا تعلق ہے. آج پورا پاکستان بے آئین ہو چکا ہے، اس سے ان کا تعلق ہے. لوگوں کے حقوق معطل ہے، اس سے ان کا تعلق ہے. لوگوں کے بنیادی جو ان کا رائٹ ہے کہ ان کو ان کے ریپرزنٹیٹیوز کے ذریعے حکومت چلائی جائے، وہ غیر منتخب نمائندے پاکستان میں بیٹھے اپنا رول ادا کر رہے ہیں اور ساری عیاشیاں کرتے پھر رہے ہیں. ان کو اپنا رائٹ اور حق چاہیے. تو میرا خیال ہے ان چیزوں کے اوپر زیادہ لوگوں کا انٹرسٹ ہے اور لوگ اس کو انٹرسٹ سے دیکھیں گے. تھینک یو ویری مچ شعیب شاہین صاحب، بہت شکریہ، بڑی مہربانی تव्हां जी. ऐं شعیب شاہین صاحب موجود हुयो. वाज़े तौर ते हुन ते अवामी केसिस ज़रूरी आहिनि ऐं ख़ासि तौर ते जेका हाणे सिचुएशन आहे, इलेक्शन ज़रूरी आहिनि, 90 डेज़ वारो फ़ैसिलो. काज़ी फ़ाइज़ी साहब जो वॾो सख़्तु इम्तिहान आहे त हू कीअं सुप्रीम कोर्ट ऐं लोअर कोर्ट्स हाई कोर्ट्स जी रिट खे बहाल कंदो. ऐं रिट उहा ई आहे जेका हाणे मैक्सिमम रिट जेका वायोलेशन आहे उहा ई आहे त हिकिड़ी कोर्ट माण्हुनि खे छॾे थी, ज़मानत ॾिए थी, पॉलिटिकल वर्कर्स खे गुम कयो थो वञे, उन्हनि खे पुछण वारो कोई कोन्हे. उनखे कीअं काज़ी साहब बहाल कंदो? ऐं उहा रिट जेका वीक थी वई आहे त SHO ऐं डिप्टी कमिश्नर ॻाल्हि नथा ॿुधनि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट कोर्ट्स जी, उनखे कीअं बहाल कंदो, इहो मेन इम्तिहान हूंदो. असां ॻाल्हायूं था अदलिया जी रिट जेका बहाल करणी आहे. जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ सां ते वॾी ज़िम्मेवारी आहे ऐं जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ सां छा रिट बहाल करण में कामयाब थी वेंदो. बैरिस्टर शब्बीर शाह साहब सीनियर कानूनदान आहिनि, तज़िया निगार आहिनि, कानून जे हवाले सां वॾी मज़बूत गिरफ़ रखनि था, असांखे जॉइन कयो आहे. शाह साहब सलाम अलैकुम. वालेकुम सलाम मुनव्वर साहब. शाह साहब क्या कहना चाहेंगे, जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है या एक्ट है उससे रिट बहाल होगी? फैजाबाद धरना केस दोबारा ओपन किया गया है, क्या रिट उससे बहाल होगी
یا کچھ ایسے عوامی کیسز اٹھانے پڑیں گے جس سے اس وقت بے توقیری پھیلی ہوئی ہے، خاص طور پر پولیٹیکل ورکرز کو نہ چھوڑنا، مستقل عدالتی ضمانتوں کو رد کرنا، اور اس طرح کے جو معاملات ہیں اس کو اٹھانے سے رٹ بحال ہوگی؟ دیکھیں، پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ پہ جو سپریم کورٹ کی لائیو پروسیڈنگز ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ کافی خوش آئند بات ہے، اور اس کو اگر لائیو نہیں تو کورٹ روم کی پروسیڈنگز کو ریکارڈڈ ضرور ہونا چاہیے. اس سے کافی سارے فوائد ہوتے ہیں. آپ دنیا میں کہیں بھی دیکھ لیں، انڈیا کو دیکھ لیں، ہر جگہ لائیو پروسیڈنگز اگر نہیں ہوتی تو کورٹ روم پروسیڈنگز ریکارڈڈ ہوتی ہیں. اس سے ایڈجرنمنٹس کم ہوتی ہیں، پنکچویلٹی انشور ہوتی ہے، اور کرٹیس ہوتے ہیں ججز. اور اس سے کئی ایسی چیزیں کہ جناب آپ نے وکلاء حضرات آپ نے یہ نہیں کہا، وہ نہیں کہا. اچھا تاثر بھی جاتا ہے عدلیہ کی اتحاد کا جاتا ہے، جس طرح سے ججز بیٹھے ہوئے تھے اور پھر جس طرح سے جاتا ہے تو پھر جو وکیل یا حکومت ہوتی ہے وہ بھی ذرا محتاط ہو کر بات کرتی ہے عدالت میں. ہاں بالکل، اس کے فوائد کافی ہیں، اینڈ آئی ہوپ آپ نے دیکھا ہوگا اس کی ایک کمیٹی بنا دی ہے چیف جسٹس صاحب نے، اور 2 ممبرز اس کو دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو، اور اس میں وہ جو اپنی سفارشات ہیں وہ رکھیں گے سامنے. اور آئی تھنک اس کو ایک ریگولیٹڈ شکل دی جائے گی کہ کیا میرے خیال میں نوئنگ آنریبل چیف جسٹس صاحب یہ کوئی مخصوص کیسز کے لیے نہیں ہوگی، اور اس کو جنرلی امپلیمنٹ کرنا پڑے گا. آپ سمجھتے فیض آباد دھرنے کا کیس فہرست پہ آنا، کاز لسٹ پہ آنا، یہ کچھ بہتر ثابت ہوگا فوری طور پہ؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ابتدائیہ میں ہی قاضی فائز صاحب نے کوئی کلیش لے لیا ہے اداروں سے؟ دیکھیں یہ اس پہ انٹرسٹنگ انالیسس ہوگا، کیونکہ قاضی صاحب نے 2 چیزیں آتے ہی کی ہیں. ایک، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ سو فار ہی سیمز ٹو بی وننگ دا پبلک بیٹل. وہ اس طرح سے کہ اپنے چیف جسٹس کے پاورز کے خلاف، حالانکہ ان کے سیلف انٹرسٹ میں ہے کہ چیف جسٹس کے زیادہ پاورز ہونے چاہیے، سو ان کا سیلف لیس ایکٹ تھا. اب یہ جو دوسرا ایشو ہے فیض آباد دھرنا، اس میں آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ایک کہ ریویو پٹیشنز ڈسمس ہوتی ہیں، جو کہ عموماً ریویو پٹیشنز کا نارملی فیٹ ڈسمسل ہی ہوتا ہے. بہت کم ہوتا ہے کہ ریویو پٹیشنز الاؤ ہوں. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہوگی، آپ اگر فیض آباد دھرنے کے 1-2 نکات دیکھیں تو اس میں یہ اسپیسیفکلی کہا گیا تھا کہ جو حضرات انکلوڈنگ جنرل فیض حمید پریویسلی ایز ہی دین واز، ان کے خلاف ISI کو یا فیڈرل گورنمنٹ کو کاروائی کرنی پڑے گی. سو آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا اس وقت اگر سپریم کورٹ یہ فیصلہ دیتی ہے کہ آپ بتائیے کہ کاروائی کی ہے یا نہیں، اور کر کے بتائیں، سو میرے خیال میں جنرل فیض حمید کے خلاف بھی کاروائی ہو سکتی ہے سپریم کورٹ کے آرڈر کے تحت. نہیں تو اس اصل معاملہ تو ابھی اس وقت جو میجر بے توقیری ہے وہ تو بالکل واضح ہے کہ لوور کورٹ ہو، ہائی کورٹس ہوں یا سپریم کورٹ ہوں، وہ کسی بھی ایک سیاسی ورکر کو ضمانت دیتی ہے تو علاقے کا SHO آ کے اس کو دوبارہ لے جاتا ہے، کورٹ کے باہر سے لے جاتا ہے. تو وہ تو ابھی تو اصل جو ریٹ کمزور ہوئی ہے وہ تو صرف ایک پورشن ہے جس پر کسی صورت ریاست ماننے کو تیار نہیں ہے، عدالتی ریٹ. دیکھیے، عدلیہ کا سب سے بڑا چیلنج یہ نہیں ہے کہ آپ حکومت کو کہیں، آپ وزیر اعظم کو کہیں کہ آپ اپنا کام کر رہے ہیں یا نہیں. سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ عدلیہ کو اپنا کام سب سے پہلے خود کرنا ہوگا. اس وقت ڈسپوزل آف کیسز، آپ اگر کسی عام آدمی سے پوچھیں کہ سول سوٹ میں ہائی کورٹ میں کتنا ٹائم لگتا ہے ایک سول سوٹ کو ڈیسائیڈ کرنے میں، 5 ایئرز منیمم ریکوائرڈ ہے. اس کے بعد پھر اپیل ہے جو کہ انٹرا کورٹ اپیل ہوتی ہے، اور سندھ ہائی کورٹ میں DV میں اپیل ہوتی ہے، اور لاہور ہائی کورٹ میں یا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ICA ہے، وہ another 3-4 years. Then Supreme Court itself another 2-3 years. So 12 سے 15 سال عام مقدمے میں
لگ جاتے ہیں. تو اس پہ سب سے مین کام کرنا ہوگا ایکسپیڈیشس ڈسپوزل آف جسٹس میں. اب وہ تو جب کرنا ہوگا. اب ہم تو اس وقت جو بے توقیری ہے وہ مین ڈسکشن ہے. وہ تو ٹھیک ہے کہ جی تیزی سے ڈسپوزل ہونا چاہیے, تیز ترین انصاف مہیا ہونا چاہیے. اب تیز ترین انصاف تو بنیادی حق ہے نا, وہ یہی ہے کہ تیز ترین ہونا چاہیے. اس میں کافی امپورٹنٹ چیزیں ہیں, کاسٹ لگانی پڑیں گی, کاسٹ لگانی پڑیں گی. انتظامیہ احکامات ماننے سے انکاری ہے. ڈپٹی کمشنرز ہوں, چیف سیکرٹریز ہوں, ایم پی او کے تحت اٹھا کے سینکڑوں ہزاروں افراد کو بنے. یہ دیکھیں شیخ رشید گم ہے, صداقت عباسی گم ہے, عمران ریاض گم ہے. پوچھنے والا کوئی نہیں ہے کہ جی آپ وہ اٹھا رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی ہاں وارنٹ تھے, ہم نے اس لیے چھاپا مار کے اٹھا لیا. تو بھائی پروڈیوس تو کرو عدالت میں, کہ لیں جی وہ ہمیں نہیں پتا کہاں پر ہے. تو اگر آپ یہ اس وقت جو مین بے توقیری ہے اس کو کیسے ایڈریس کرنا چاہیے؟ دیکھیے کورٹ کے آرڈرز کو بالکل امپلیمنٹ ہونا چاہیے. اگر کورٹ کے آرڈرز امپلیمنٹ نہیں ہوتے تو کمپلیٹ لا لیسنس ہے. اور وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا خود کا فیصلہ, لوور کورٹس کو تو آپ چھوڑ ہی دیں نا, سپریم کورٹ کا ایک ڈائریکٹ فیصلہ ہے کہ الیکشنز 90 ڈیز میں ہونے چاہیے. اب وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا تو آپ ایم پی او اور لوور کورٹس کی جو عدالتیں ہیں ان کے فیصلے کو لے کے اتنا ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ جی پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو جس تیزی کے ساتھ آپ کرنا چاہ رہے ہیں چلے ٹھیک ہے, وہ بھی صحیح ہے, لیکن ساتھ جس وجہ سے رٹ کمزور ہوئی ہے, جن لوگوں نے کی ہے, جن اداروں نے کی ہے, خیر چھوڑ دیں پارلیمنٹ میں کیا ہوتا رہا پچھلے 3 مہینے 4 مہینے سپریم کورٹ کے خلاف, چھوڑ دیتے ہیں اس کو. چھوڑ دیتے ہیں کہ جی سپریم کورٹ کے دروازے کے باہر کون لوگ دھرنے دیتے رہے اور گالیاں دیتے رہے, باقاعدہ جلسے کی صورت میں چیف جسٹس آف پاکستان کو, اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. لیکن یہ جو چھوٹے چھوٹے اہلکار بیٹھے ہوئے ہیں ہائی کورٹ اور لوور کورٹ کے, ضمانت کے کیسز کو نہیں مان رہے, فوری طور پہ وہی اسی کورٹ سے اٹھا کے لے کے چلے جاتے ہیں. تو اگر یہ بحال نہیں ہوگا تو پھر پروسیجر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہوتا رہے یا کچھ اور بھی ہوتا رہے, اس سے آپ سمجھتے ہیں کوئی فرق پڑے گا؟ منور صاحب, سب سے بڑا چیلنج میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا, شاید میں آئی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو ایکسپریس مائی سیلف کلیئرلی. سپریم کورٹ کو اپنے ہاؤس کو ان آرڈر رکھنا ہوگا, اور میں اس بات کو اس طرح سے کنیکٹ کرتا ہوں کہ دیکھیے پرانا سپریم کورٹ کا آرڈر کہ الیکشنز کو آپ 90 ڈیز کے تحت کرانے کے پابند ہیں, ایک خاص وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا, بیکاز دا سپریم کورٹ اٹ سیلف واز ڈیوائڈیڈ. سو اگر سپریم کورٹ میں یونٹی ہے, اگر ایک ساتھ ہیں اور ججز نے ایک دوسرے کی گروپس میں نہیں رہنا اور آئین اور قانون کے ساتھ رہنا ہے, تو یہ بڑا ضروری ہے کہ سپریم کورٹ ایک سمت میں چلے اور اپنا ہاؤس, چاہے آپ اپنی پرسنل ڈفرینسز کو دور رکھیں, آپ جب بیٹھتے ہیں بینچ پہ تو آپ نے صرف اور صرف ایک ساتھ رہ کے قانون اور آئین کے مطابق فیصلے کرنے ہیں. لیکن اسٹارٹ تو اچھا ہے, تو وہ آرڈرز امپلیمنٹ ہوں گے. جی ہاں, اسٹارٹ تو اچھا ہے, ہم امید تو رکھ سکتے ہیں کیونکہ اسٹارٹ اچھا ہے, فل کورٹ بنی ہے, وہ آن ایئر ہے, اور ہماری دعا بھی یہی ہے, آپ کی بھی یہی ہوگی کہ جو اختلافات بہت زیادہ بڑھ گئے تھے سپریم کورٹ میں ججز کے درمیان, وہ اگر کم ہوں گے تو ریٹ بحال ہوگی. کنکلوژن یہی آپ دینا چاہ رہے ہیں؟ آپ دیکھیے فلیکسیبلٹی بھی شو کی ہے. پہلے تھا کہ آج ہی فیصلہ کر کے اٹھیں گے, پھر اس کے بعد پورے مہینے کے بعد ایڈجرن کر دیا میٹر کو. سو ایسا نہیں ہے کہ لچک نہیں ہے. آئی تھنک فلیکسیبلٹی کو بھی آپ کو اپریشیٹ کرنا پڑے گا. جی ہاں, جی ہاں, تھینک یو ویری مچ شبیر شاہ صاحب, بڑی مہربانی تاں جی. شبیر شاہ صاحب واضح طور تے इहो ई चयो आहे त जेको सुप्रीम कोर्ट जी रिट उहे बहाल थींदी अवाम खे इंसाफ़ जल्द मिलंदो. ऐं मेन मक़सदु इहो ई आहे सुप्रीम कोर्ट जो त लोअर कोर्ट्स तेज़ी सां कमु कनि, जेका केसिस आहिनि, पेंडिंग केसिस आहिनि, उन्हनि खे कंप्लीट कयो वञे, अवाम खे रिलीफ मिले. साला साल जेका केस हलंदा आहिनि उन्हनि जा फ़ैसिला न थींदा आहिनि, उहो जल्द थियणु खपे. ऐं हुकूमत जेका सुप्रीम कोर्ट सॉरी जेका केस टेकअप कया आहिनि, ख़ासि तौर ते फैज़ाबाद धरने जे हवाले सां, उहो इंतिहाई अहम आहे. उन में सज़ा मिलंदी त सुप्रीम कोर्ट जी रिट ज़रूरु नज़र ईंदी.
हिते प्रोग्राम पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। पॉइंट ऑफ ऑर्डर जे हवाले सां पंहिंजी फीडबैक ज़रूर ॾिजो, ज़रूर असांखे ॿुधाइजो पंहिंजा मसला, असां पॉइंट ऑफ ऑर्डर में उथारींदासीं। ख़ुदा हाफ़िज़।